किसी की मजाल है कि कुरान के ऊपर कोई दुनियावी किताब रख सके? नहीं, तो उलट के जा रहा हूं तो कुरान का कुरान तो रखा जा सकता है, कुरान के पारा तो रखा जा सकता है। तो जो नबी के दोष पाए वो भी कुरान है, जो बुरा है वो भी कुरान है।
कभी कभी छोटे छोटे जुल्मों पर और छोटी छोटी बातों पर और दो बड़े बड़े नतीजे निकलते। पाके रसूल नदी की जगह छोड़कर सीने पर बैठना इनका आनंद बता रहा है कि इन्होंने अपने अमल से ऐलान कर दिया, मैं नबी की जगह पर बैठने के काबिल नहीं हूं। अगर थक गए हो तो छोड़ दूं बात। उसके बाद जो साहब आए उन्होंने पैगंबर के बाद वो सीना छोड़ा और वो सीना छोड़ के बैठे। उसके बाद जो साहब आए वो पैगंबर के बाद दो सीने छोड़ के नीचे बैठे। अब बात यहां तक आ गई, कहां तक आ गई बात? तनसुबी की तरफ खिलाफत जा रही थी, बदतरीन खिलाफत तनसुबी की तरफ जा रही थी। खिलाफत तो जमीन में पड़ी जा रही थी। सलाम है अबू तुरान को जिसने जमीन में तब होने से बचाकर खिलाफत को उठा के नबुवत की जगह पर बिठा दिया। मगर ये जुमला जरूर सुन लेना, बायत
जिसका नाम होता है बै बे ये एंड बै बै के माना होते हैं बेचना जो रजिस्ट्रेशन होते हैं ना तहसील में अदालत में उसे कहते हैं बैनामा बै के माना बेचना बै अपने को किसी के हाथों बेच देना ये है बायर और पाले रसूल अली से कोई बैर मांगे वाली बैर कर सकते हैं सभी आसमान उलट सकते हैं मगर मासूम गैर मासूम की बैर नहीं कर सकता मैंने जुड़ा बहुत दूर तक समझने के लिए कहा उसने कि इतना मंतू और होता है मफहूम और होता है अब अफहूम की दो किस्में होती है मुखालिफी और मुआफिकी एक बात कही जाती है एक बात समझी जाती है मैंने कह दिया मेरा काम मुकम्मल आप समझिए कि मैंने कहा क्या है जो रिश्ता हिजरी में आया जिसने हुसैन के सामने एक सवाल रखा वो हुसैन से बायत मान रहा है मैंने बायत के माना क्यों समझाया अपने मसले को बायत के माना किसी के हाथों अपने आप को भेज देना तो जो अल्लाह के हाथों शबे हिजरत भिज रहा है वो किसी की बायत नहीं करेंगे जैसी बायत नहीं कर सकता हुसैन का इनकार बायत हुसैन का इनकार बायत इस्लाम की तकदीर बन गया मैं क्या करूं लफ्जियाती है तो रोक नहीं पाता जिसका इनकार इस्लाम की तकदीर बन जाए उसका इकरार कैसा होगा जरा सोचो शायर अंदाज से बात हुसैन का इनकार बायत इस्लाम को महफूज कर गया बल्कि इस्लाम की महफूज पनाहगार का नाम इनकार हुसैन है बायत का इनकार इनकार नहीं ये इस्लाम के लिए एक महफूज पनाहगार दी जा रही है हुसैन ने बायत का इनकार और फिर वो हुआ जो तारीख की नाबीना आंखों ने भी देखा फिर वो हुआ जो आप हर मजलिस में सुनते हैं हुसैन ने बायत नहीं और हुसैन बायत कर भी नहीं सकते इसकी कीमत हुसैन ने क्या दी लोग ये कह रहे हैं कि वो शहंशाह वक्त था जिसका नाम यजीद था नहीं इसलिए शायद ने बड़ी अच्छी बात कही बिल्कुल गलत लिखा हुआ तारीख में है ये एक बादशाह वक्त रहा था हुसैन से वो बादशाह वक्त नहीं था फकीर था बैत की भीख मांग रहा था उसे मुझे मालूम है कि आप चार मिसलों से आशना इसलिए मैंने इन पर जोर नहीं दिया आपको मुतवज्जे किया बैत की भीख मांग रहा था उसे उधर वो आया जो शैतान का वारिस था इधर वो आया जो आदम की तहारत का वारिस था हुसैन जो है तहारत सैयदा का नाम है यजीद सेवासत इब्लीस का नतीजा है हुसैन वारिस निजात सफीना नूह है यजीद वारिस परागत पिसर नूह का जिम्मेदार है हुसैन वारिस इब्राहिम है वारिस इस्माइल है यजीद वारिस फिरौन नमरूद शताब है मुस्कहाकर बयान करूं जुमला आखिरी कह देता हूं हुसैन आदम से लेकर हसन मुस्तफा तक की तहारतों के वारिस थे आदम से लेकर हसन मुस्तफा तक की सदाकतों के वारिस थे यजीद शैतान से लेकर अपने से पहले वालों तक की खिलाफतों का वारिस था यजीद ने बैत तलब की हुसैन ने कहा नहीं हम इस्लाम की तकदीर के वारिस इस्लाम बचाएंगे इस्लाम और ये इस्लाम बचाने के लिए हुसैन ने अब्बास के पास दे दिए ये इस्लाम बचाने के लिए अकबर जैसा जवान दे दिया ये इस्लाम बचाने के लिए असगर जैसा शिशमाहा दे दिया
رونے والے آئے ہو, رونے کے لیے تو ایک ہی جملہ کافی ہوتا ہے, رونے کے لیے اسلام بچانے کے لیے حسین نے زینب کی چادر دے دی. اللہ خدا نوازوں پر اپنی نعمتیں رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے. حسین کا امتحان تو عصر عاشور رک گیا, عصر عاشور جو امتحان شروع ہوا وہ سجاد کا امتحان ہے. بڑے مشہور چار عصرے ہیں جن کی بیعت بھی سنائی جاتی ہے. جب آقا مظلوم کربلا 71 جنازے اٹھا چکے, اکبر کے سینے سے بخشی کا بھر کھینچا, اتمام حجت کیا, تلوار کو نیام سے باہر نکالا, مراد یہ کہ کیوں ختم کرنا چاہتے ہو, کہا حسین نے قیامت کا حملہ آقا حسین نے کیا. اور جب حملہ کر چکے آواز نبی آئی ایک مینار والے نس پلٹ آپ نے رب کی طرف, تیرا رب تجھ سے راضی ہے, تو اپنے رب سے راضی. اس آواز کو حضرت خدیجہ لکھنوی نے نظم کیا. وہ کہتے ہیں تیروں پر تیر کھا چکے بس ہے حسین, بس لاشوں پر لاشیں لا چکے بس ہے حسین, بس شوہر بیٹے میں اسلام سنیے قبریں بھی سر بنا چکے بس ہے حسین, بس ہم تم کو آزما چکے بس ہے حسین, بس اب سر چھکا دو خنجرے بیداد کے لیے, کچھ امتحان چھوڑ دو سجاد کے لیے. اللہ سجاد کا امتحان بڑا مشکل امتحان ہے. وہ شام غریباں, وہ سکینہ کے رخساروں پر تماچیر, وہ بچی کے کانوں سے گوشوارے چھینے گئے, وہ زینب کی چادر چھینی گئی, یہ جناب سید سجاد کا امتحان ہے. کون بتا سکتا ہے سجاد کا امتحان؟ ابھی مسیح میں آپ سن رہے تھے نا, جب کبھی میرے والا سجاد سے کوئی پوچھتا تھا والا سب سے زیادہ مصیبت کہاں ٹوٹی, تین مرتبہ سینے پہ ہاتھ مار کے کہتے تھے شاد شاد شاد. اس نے آنے نے کہا پوچھا مولا گھر تو آپ کا کربلا میں ہو جائے گیا, آپ شام کا نام لیتے ہیں, یہ پوچھنے والے تو نے کلیجا سلیم کر دیا. ارے شام کا نام اس لیے لیتا ہوں میری بھومیا میری نا مولا فرماتے ہیں ہمارے غم میں ایسے رویا کرو جیسے
جاتا ہے طویل روایتوں کی ضرورت نہیں ہوتی، اعلی اجر کو چھیڑنے کی ضرورت ہوتی ہے، آخر تو پہلے ہی آسموں کو نظرانہ پیش کرنے کے لیے روانے سہرا کی تحریر پر اپنی پتلیاں رکھے تیار رہتی ہے۔ بس جملہ سنیے، میرے مولا سید سجاد جب مدینے میں واپس آ گئے، میرے مولا کا دستور ہے جب کبھی بازار سے گزرتے ہیں سب سے سلام دعا کر کے گزرتے ہیں، ایک مرتبہ قصاب دیکھتے ہیں کہ سجاد آ رہے ہیں، اپنی دکانوں پر گوشت پر پردہ ڈال دیتے ہیں کہ سجاد کی نگاہ ذبح شدہ جانور پر نہ پڑ جائے۔ ایک مرتبہ میرے مولا سجاد گزر رہے تھے، قصاب کی دکان میں دیکھا ایک جانور کو ذبح کر رہا ہے قصاب۔ مولا آگے بڑھے، بھائی رک جا، یہ بتائے اسے ذبح کرنے سے پہلے پانی پلایا